एक मैं सफ़र के महीने में एक अमल बताता हूँ। जी जी। इन ताक दिनों के अंदर जो बंदा ये पढ़ लेगा, एक तो मुरादें पूरी होती हैं, मुश्किलें हल होती हैं, हिफाजत का निज़ाम होता है और बरकत का निज़ाम होता है। जो बंदा नाफ में उंगली रख के 66 बार, उसका गुस्सा ख़त्म, उसके अंदर जज्बात ख़त्म, उसके ख़यालात पाकीज़ा, उसकी ज़िंदगी में राहत मिलती है। मैं बेशुमार लोगों को बता चुका हूँ, मसनून दुआ है। जो बंदा इसको कसरत से कुछ अर्सा लगातार पढ़े, तवज्जो से, कर्ज़े उतरते हैं और यहाँ तक उतरते हैं रब गनी कर देता है। एक साहब मुझसे कहने लगे आप मुझसे इस दुआ की इजाज़त वापस ले लें, मैं अब गिन नहीं सकता। जो बंदा हर अजान के बाद ये पढ़ेगा, अल्लाह गैर असबाब से, गैबी निज़ाम से उसको हज की सादतें भी देंगे, उम्रे की सादतें और बार बार देंगे। ये 5 बोल हैं मुबारक। कोई बंदा अगर सफ़र के महीने में और उसके अलावा भी ज़िंदगी में अगर इस दुआ को 7 बार सुबह शाम पढ़ ले, अल्लाह पाक उसकी 5 चीज़ों की हिफाजत फरमाते हैं। इदारा पूरी दुनिया जिसे जानती है और उसकी वजह शोहरत जो है, जिस शख्सियत की वजह से अबुल वज़ाइफ हकीम मोहम्मद तारिक महमूद चुगताई साहब जो बड़ी मोहब्बत के साथ लोगों को वज़ाइफ भी इनायत करते हैं, उनके दुखड़े सुनते भी हैं। आप एक बार फिर मिलवाते हैं आपको उनसे। आज आपके सवालात थे वो लेके हाजिर हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आपके वक्त देने का हुज़ूर बहुत शुक्रिया, एक बार फिर वक्त इनायत किया आपने। एक मैं सफ़र के महीने में एक अमल बताता हूँ। जी जी। अगर कोई शख्स सफ़र के ताक दिनों में, मसलन पहले सफ़र 3, 7, 5, 9, 11, जी जी, ताक ठीक, ताक दिनों के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक बार सूरत वज़्ज़ुहा पढ़े और जब पहुँचे ववजदक ज़ाल्लन फ़हदा। जी। सूरत वज़्ज़ुहा के 2 अमल हैं, एक है वलसौफ़ युअतीका रब्बुका फ़तरदा, लेकिन यहाँ पढ़ना है ववजदक ज़ाल्लन फ़हदा। जब फ़हदा पे पहुँचे जी तो अपनी मुश्किल का तसव्वुर करे, अपनी परेशानी, हिफाजत, बरकत का, और इसको सिर्फ 11 बार दोहराए। सही। ववजदक ज़ाल्लन फ़हदा, बस उसके बाद सूरत पढ़ ले। इन ताक दिनों के अंदर जो बंदा ये पढ़ लेगा, एक तो मुरादें पूरी होती हैं, मुश्किलें हल होती हैं, हिफाजत का निज़ाम होता है और बरकत का निज़ाम होता है। जो बंदा नाफ में उंगली रख के 66 बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम पढ़ता है, उसका गुस्सा ख़त्म, उसके अंदर जज्बात ख़त्म, उसके ख़यालात पाकीज़ा, उसकी ज़िंदगी में राहत मिलती है, सुकून आता है। हर नमाज के बाद, वरना सुबह शाम, वुज़ू बेवुज़ू हर हालत में नाफ में उंगली रख के 66 बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम पढ़ें। सिर्फ साथ एक बड़ा मसला में जो लोगों ने शेयर किया, वो बेघर लोग, जो इनका घर नहीं है, वो कहते हैं घर हासिल करने के लिए वजीफ़ा दें कि हमारा अपना ज़ाती घर हो जाए, इस वाले से रहनुमाई कर दें। एक साहब ने मुझसे बात की, एक अमल से मैंने इस्तेंबात किया, उसको फ़ायदा हुआ, फिर कई को और बताया, उनको फ़ायदा हुआ। पहले अमल वाक़या सुन लें, फिर अमल बताता हूँ। जी। एक शख्स आका की बारगाह में हाज़िर हुआ, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, घर में गुर्बत, फ़क्र, फाका, तंग दस्ती है। आपने फरमाया जब घर में जा, सलाम कर, एक दफ़ा कुल हुवल्लाह पढ़। उसने ये अमल शुरू कर दिया। कुछ अरसे के बाद अल्लाह का निज़ाम ऐसा चला कि उसके घर में इतनी वुसअत आई, तो हुजूर से अर्ज़ करने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब तो अल्लाह पाक ने इतना अता किया है कि पड़ोसियों को भी देता हूँ। मैंने उससे कहा, मुझे कहने लगा घर नहीं है मेरा। मैंने कहा सारा दिन पढ़ अस्सलामु अलैकुम, उसके बाद कुल हुवल्लाह, फिर अस्सलामु अलैकुम, फिर कुल हुवल्लाह, तेरा सारा दिन वजीफ़ा यही है, और नियत कर मैं अपने घर में जाने के लिए ये पढ़ रहा हूँ। घर है नहीं। अब आप सोचें, घर तो है नहीं, वो किराए पे घर पे था ना। सही। मेरा अपना ज़ाती घर है, मैं जाने के लिए पढ़ रहा हूँ, ये नियत कर। आप यकीन जानिए, कुछ अरसे के बाद उसका मुस्कुराता चेहरा मैंने देखा, मैं काम हो गया है। मुझसे कहने लगा, जी क्या गैबी निज़ाम चला, हम दादा परदादा से किराए के मकान पे आ रहे थे, आपके इस अमल ने अस्सलामु अलैकुम, फिर कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद, ये मुसलसल सारा दिन उसने पढ़ा। चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने, कुछ अर्सा पढ़ा, अपना घर मिल गया, और घर खूबसूरत, बेहतरीन। वाह। अल्लाहुम्मा अक्फिनी बिहलालिका अन हरामिका व अगननी बिफज़लिका अम्मन सिवाक। मैं बेशुमार लोगों को बता चुका हूँ, मसनून दुआ है। जो बंदा इसको कसरत से कुछ अर्सा लगातार पढ़े, तवज्जो से, कर्ज़े उतरते हैं और यहाँ तक उतरते हैं रब गनी कर देता है।
اور یہاں تک غنی کرتا ہے کہ میری زندگی میں کچھ واقعات ایسے بھی آئے ہیں کہ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے آپ مجھ سے اس دعا کی اجازت واپس لے لیں، میں اب گن نہیں سکتا. اچھا. قرضے گئے، غنی ہو گیا. واہ. اور پھر جو بندہ اس دعا پڑھے گا وہ غنی بھی حلال اور طیب طاہر مال سے ہوگا. سبحان اللہ. اس دعا میں وعدہ ہے. واہ. اچھا قبلہ، مدینہ پاک ہر انسان جانا چاہتا ہے، اہل ایمان جانا چاہتا ہے. جو لوگ عمرہ اور حج پہ جانا چاہتے ہیں ان کے لیے کوئی وظیفہ عنایت کریں. ہر اذان کے بعد 3 بار تلبیہ پڑھے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. یہ تلبیہ ہے. جو بندہ ہر اذان کے بعد یہ پڑھے گا، اللہ غیر اسباب سے، غیبی نظام سے اس کو حج کی سعادتیں بھی دیں گے، عمرے کی سعادتیں اور بار بار دیں گے. اچھا، پچھلے پروگرام میں ماجی کا ذکر کیا تھا، والد صاحب کا ذکر ہم نے کیا تھا. اس پر جو آپ نے پہلی بیعت، جب بیعت کرنے پہلی بار گئے، وہ ہمارے دیکھنے والوں کو اگر بتائیں کہ مرشد کریم سے ملاقات، وہ تاکہ لوگ آپ کو جاننا چاہتے ہیں، آپ کی ذاتی زندگی کے بارے میں لوگ جاننا چاہتے ہیں، اس حوالے سے تھوڑا دیکھنے والوں کو بتائیے گا حضور. اصل میں کچھ ہستیاں ایسی ہوتی ہیں وہ سانسوں میں بستی ہیں، بے شک. دلوں کی دھڑکن ہوتی ہے. اصل تو اپنے آپ کو فنا کرنا ہے. میرے حضرت رحمت اللہ علیہ، مجھے 4 دن ان کی جوتیاں سیدھی کرنے کا موقع ملا، کر نہ سکا، دعویٰ تو کیسے کر سکتا ہوں. لیکن انہوں نے جو زندگی دی، بہت صاحب جلال تھے جی. پر انہوں نے جو زندگی، آج جو کچھ ہے ان کی دعاؤں کی برکت ہے، والدہ کی عطا عنایت ہے، والد کا خاص نظر اور توجہ ہے. ان ہستیوں کی توجہات ہیں. تیرے ہی دم سے ہے رونق ہے. میرا نہ کمال، نہ تقوی، نہ علم، اور ویسے بھی یہ کام نظام تو چالاکیوں سے چل ہی نہیں سکتا. بے شک. یہ تو بس اس کی شان کریمی ہے جو کام چل رہا ہے. بس اس موضوع کو میں اس لیے زیادہ بیان نہیں کر سکتا. ان ہستیوں کی کیفیتیں پھر مجھ سے برداشت نہیں ہوتی. قبلہ، ہم کیفیت آپ کی سمجھتے ہیں. اس کو ہم سفر کے مہینے کے حوالے پہ آتے ہیں کہ سفر کے حوالے سے وظیفہ عنایت کر دیں، کہ سفر کے جو نوافل ہیں اس ماہ کے وہ عنایت کر دیں، جو لوگ خاص وظیفہ کرنا چاہتے ہیں سفر کے مہینے میں. اور یہ کہاں تک ہے کہ لوگ کہتے ہیں سفر نہ کریں، اس حوالے سے بھی ساتھ متصل کر دیجیے گا اس بات کو. سفر یہ سواد اور فا والا ہے، وہ سفر سین والا ہے. سین والا. اس کے معنی سفرا. غزالی کرم اللہ وجہ جو ایک دعا فرما رہے تھے اور کہہ رہے تھے، یا سفرا یا بیضا غری غیری، اے سونا اے چاندی جا کسی اور کو دھوکہ دے. سفرا پیلی چیز، سونا پیلا ہوتا ہے نا. جی جی. یا سفرا یا بیضا، بیضا کہتے ہیں سفید کو. یا سفرا یا بیضا غری غیری، میں تیرے دھوکے میں نہیں آؤں گا سونا چاندی. تو سفر کے مہینے میں سفر کوئی حرج نہیں. حفاظت والے اعمال، برکت والے اعمال، ان کی طاقت. کوئی بندہ اگر بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی، 5 بول ہیں مبارک، کوئی بندہ اگر سفر کے مہینے میں اور اس کے علاوہ بھی زندگی میں اگر اس دعا کو 7 بار صبح شام پڑھ لے، اللہ پاک اس کی 5 چیزوں کی حفاظت فرماتے ہیں. دینی و نفسی، اس کی جان، جی. و ولدی اولاد، و اہلی فیملی گھر والے، و مالی اس کی دولت مال اسباب، اس کی پراپرٹی ساری چیزیں. جو بندہ 7 بار یہ اپنی زندگی میں شامل کر لے، اللہ غیب سے اس کی حفاظت کرتے ہیں.